जनाजा इधर ही करवाना है? हाँ इधर करवाना है। अपने गांव में? हाँ मेरा जनाजा उन्होंने अभी तक नहीं रखा। अभी तक ऐलान नहीं हुआ ना। हाँ वो आएंगे तो फिर डिसाइड करेंगे ना कि उन्होंने जब कहा था कि आप तलाक दें, हमने उनकी शादी करनी है, मैंने दे दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बहन भाई, गुड मॉर्निंग। उम्मीद करते हैं आप सब बहन भाई खैर खैरियत से होंगे और अल्लाह के करम से हम भी खैर खैरियत से हैं। आपकी दुआओं से हमारे देखने वाले सुनने वाले जहाँ कहीं भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें और मुस्कुराते रहें फूलों की तरह। अल्लाह पाक सबको सलामत रखे, अल्लाह पाक सबको खुशियाँ दे। जो बे औलाद हैं अल्लाह पाक उनको नेक औलाद से नवाजे, और जिनकी औलाद है अल्लाह पाक उनको नेक बनाए और माँ बाप का फरमादार बनाए। और इस टाइम जो बीमार हैं, अस्पतालों में हैं, घरों में हैं, अल्लाह पाक उनको शिफ़ा कामिला आजिला अता फरमाए। तो प्यारे बहन भाइयों, नेक दुआ के साथ हमारा व्लॉग भी स्टार्ट हो गया है और मैंने सारा काम कंप्लीट कर लिया है। और सुबह के टाइम हम उठे और एक बहुत बड़ी परेशानी हमारे लिए बन गई, बहुत बड़ा नुकसान हो गया हमारा। मैं अंदर बैठी थी, मैंने नमाज अदा की, नमाज अदा करके मैंने कुरान की तिलावत की और कुरान की तिलावत करके मैं बाहर आने लगी तो अंदर खड़ी थी, अभी बाहर आई भी नहीं थी। इतनी आवाज़ आई, इतनी आवाज़ आई, बहुत ज़्यादा आवाज़ सुनाई दी मुझे। मैंने जल्दी जल्दी आपके भाई को कहा, मैंने कहा ये किसकी आवाज़ आ रही, इतनी आवाज़ आई है किसकी, ये क्या है? तो उसने कहा कि ये हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो गया है, हमारी जो इधर दीवार थी ना, ये देखें ये गिर गई है, इस वजह से गिरी है। पहले भी ये टेढ़ी हो गई थी और कल ना पूरा दिन बारिश लगी रही और रात को भी लगी रही, तो सुबह के टाइम हमारी दीवार गिर गई। और सुबह के टाइम बच्चे और आपका भाई उठे, सुबह का ये ईंटें ना, ये देखें ये मट्टी भी उधर से लेकर इधर आ रहा है। आपका भाई थका हुआ है बहुत ज़्यादा, सुबह के टाइम उठा। ये बिजरी और रेत बजरी है क्योंकि इधर एरे में डालनी है, फिर इसको कुटाई करेंगे। ये देखें ये सब ईंटें ना उधर थी, उधर गिरी। ये देखें ये गंदम है ना हमारे चाचा की, तो सब बच्चे भी साथ थे, आपका भाई भी साथ था। सब ईंटें इधर उठा के इधर रख दी। ये देखें कल हमारे लिए बहुत बड़ी परेशानी बन गई है। कल हमारी भतीजों की मेहंदी भी है और हमारी ये काम हमारे लिए बढ़ गया है, क्योंकि आज हमने जाना था, बहुत ख़ास काम करने के लिए जाना था। और मेरी दवाई जो है ना वो भी ख़त्म हो गई, आज दवाई भी लेनी थी और वो दवाई भी रह गई और काम जो था वो भी रह गया। और आपका भाई अभी ईंटें साफ़ कर रहा है, ईंटें उधर से उठाकर इधर डाल रहा है। और फिर आज देनी है, कब देनी है दीवार? आज ही देंगे इंशाल्लाह, क्योंकि पर्दे का निज़ाम है ना। तो मैसन को बुलाया है? आ रहा है मैसन, आ रहा है। हाँ बच्चे भी खड़े हैं, हसनैन है, अब्दुल्ला है, ये भी साथ देंगे, आपका भाई भी साथ देगा। और ये भी भाई अल्ताफ़ ने कहा कि ये भी टेढ़ी हो गई, ये भी गिरने वाली है, क्योंकि ये एक सी लिया है। ये देखें एक सी लिया है और इसका भी ख़तरा हो गया है। इसको भाई ने कहा कि इसको गिरा दो, इसको भी न्यू फिर बनवा लो। आगे से हट जाना। आपकी क्या राय है? देखते हैं, बस सोचते हैं यार, करते हैं कि हाँ ये बनवाए तो प्यारे बहन भाइयों, दूसरे दिन ये गिर जाए तो फिर हमारे लिए ज़्यादा परेशानी बनेगी ना। बहुत परेशानी होती है जब से ये दीवार गिर गया ना, मुझे इतनी टेंशन हो, इतनी बहुत ज़्यादा, क्योंकि इधर पर्दा होता है, इधर रोड भी है और इधर ये देखें ये हमारे पड़ोसी हैं, इधर घर भी है। बजरी ना, बजरी और रेत ये नीचे बिछा कर ऊपर पानी थोड़ा थोड़ा मार के इसको कुटाई करेंगे। ये नीचे नहीं बैठेगी क्योंकि बजरी उधर काफ़ी पड़ी है। अच्छा ये फिर इसके ऊपर जो है ना, इसको कुटाई करके फिर इस पे ऊपर 4 इंच की दीवार खड़ी कर देंगे सीमेंट की सारी। बस क्या करें। तो प्यारे बहन भाई हमारी तो मकान बनाते बनाते बस ज़िंदगी गुजर गई, कट गई। जब ये दीवार हमने दी थी ना, पहले भी ये सारी दीवार ये इधर से उधर तक ये गिर गई थी। तूफ़ान आया था, तूफ़ान के साथ ये आंधी के साथ ये सब इधर गिरी, वो दीवार इधर गिरी, ये इधर गिरी। और ये हमने दूसरी बार बनवाई थी और अभी तीसरी बार ये बनेगी। अब अल्लाह पाक खैर करे, अल्लाह पाक हर किसी की ज़िंदगी में खुशियाँ दे, उनके सदक़े हमारी ज़िंदगी में भी खुशियाँ दे।
اور ہماری زندگی گزر گئی، مکان بناتے بناتے بس ہماری زندگی گزر گئی ہے. بس اللہ پاک خیر کرے، اللہ پاک سے دعا کریں جو زندگی بچ کے ہماری بس یہ خوشی سے گزرے ہماری. ہم تو کوشش کرتے ہیں، ویڈیو بناتے ہیں، ویڈیو بھی بنا رہے ہیں، چینل بھی چلا رہے ہیں. اللہ پاک خیر کرے، اللہ پاک ہر کسی کو سلامت رکھے، جو ہمارا ساتھ دے رہے ہیں ان کو بھی سلامت رکھے اللہ پاک، اور جو ہمارے دیکھنے والے ہیں اللہ پاک ان کو بھی سلامت رکھے، ان کو بھی خوشیاں دے. اللہ پاک ہر کسی کو حج عمرے کی سعادت نصیب کرے، اور ان کے صدقے ہمیں بھی عمرے کی اللہ پاک توفیق دے، ہم عمرہ بھی کریں اور اپنا نیو گھر بنوائیں. آمین ثم آمین. اور اسرین لوگ یہ ہمارا نقصان ہو گیا ہے، ہم جو ہے نا بہت زیادہ پریشان ہیں. ادھر ساری دیوار گر گئی ہے، صبح سے کڑوا مچا ہے، بہت زیادہ شور جب آیا ہم سب ڈر گئے. ہوا کیا ہے، ایسے لگا کہ بڑی بلڈنگ نیچے گر گئی. ہاں جی، بس بلڈنگ کی دیوار ہمارے لیے تو یہ چھوٹی سی دیوار بہت بڑی بلڈنگ ہے، پریشانی بن گئی ہے. اور یہ بھی اتنی بہت زیادہ ہاں یہ بھی بس یہ بھی گرنے والی ہے. اس کو ہم خود گرا کے اور انشاءاللہ اللہ پاک توفیق دے گارے کی یا کچھ مٹی کی اس کو دیوار بناتے ہیں. سب کہتے ہیں کہ اپنا صحیح سیمنٹ کی اساری کرو تو پھر بناؤ، پھر بار بار گر جاتی ہے. یہ جو مٹی کی دیوار دیتے ہیں نا بار بار گر جاتی ہے، بار یہ تیسری بار اب بنے گی. لینی پڑے گی اس کے لیے ہاں. سیمنٹ لے کے پھر انشاءاللہ اس کو، میں تو کہتا ہوں سیمنٹ بھی لے لیتے ہیں. گارے والی کب تک ہم یہ گارے والی بناتے رہیں گے؟ تیسری بار بنا رہے ہیں یہ. ہاں جی، آپ خود کو پتہ ہے تیسری بار بس بنا رہے کوشش ہیں. کرو یہ سیمنٹ لے آؤ ادھار سے. یہ بھی پریشانی ہے، لے جاتے ہیں سیمنٹ کرتے ہیں کچھ اس کا، تو ان کو ترائی مرائی کرتے ہیں، موٹر چلاؤ انشاءاللہ، پھر مستریوں کو بلاتے ہیں اور ہم خود مزدوری کریں گے یہیں پہ. ان کو اینٹیں وغیرہ مسالہ وغیرہ دیں گے اور انشاءاللہ آج بس یہ بن جائے، بنواتے ہیں. کیونکہ شادی جو ہے نا سٹارٹ ہو رہی ہے. ہاں کل مہندی ہے نا، کل مہندی ہے انشاءاللہ. تو کپڑے بھی ہم نے دینے ہیں ان کو. ہاں عید والے کپڑے وہ بھی دینے ہیں، وہ استری کروانے. ہاں استری کروانے ہیں. میں نے کل دھو دیے تھے. میں نے کل سے آپ کو کہہ رہی ہوں کپڑے آپ نے دینے ہیں. ادھر آپ شادی پہ کیا پہنو گے؟ یہ سوٹ بھی اتارنا ہے، یہ بھی سوٹ دھو کے. یہ بھی میرا نیو سوٹ ہے. یہ ان کو آپ جو ہے نا دھو کے انشاءاللہ پھر ان کو استری بھی دے آئیں گے. استری ہماری نہیں ہے، استری بھی نہیں بنوائی آپ نے، خراب ہوئی ہے. میں نے کہا استری بنوا دو تو وہ یہ کہتے ہیں نیو لیں گے. وہ بار بار بنواتے ہیں پھر خراب ہو جاتی ہے. تو یہ دوسرا ریڑھا آ گیا ہے. اس کو کیا ہو گیا ہے عبداللہ؟ کیا ہو گیا ہے؟ کچھ نہیں، افسوس لگا ہوا ہے دیوار کا. جی سلام تو کرو. السلام علیکم آنٹی سے کل. بس تو پیارے بہن بھائیو، جب یہ گری نا اتنی آواز آئی، میں بھی ڈر گئی. اندر بچے سوئے ہوتے سب ڈر گئے، صرف عبداللہ نہیں اٹھا. عبداللہ اب اٹھ کے آ گیا ہے. اس نے کہا یہ کیا ہو گیا ہے؟ تو ہم نے کہا یہ سب اس کی آواز سن کے سب کی آنکھ کھل گئی. تیری آنکھ ابھی کھلی ہے؟ یہ خواب دیکھ رہا تھا، پتہ نہیں کون سے خواب دیکھ رہا تھا. تو پیارے بہن بھائیو ملتے ہیں ابھی بریک کے بعد. سب کی بولتی بند ہو گئی ہے. الحمدللہ جی میں نے پانی وغیرہ لگا لیا ہے. اور جب پانی لگا رہا تھا تو ایک بہت بڑی پریشانی بن گئی ہے. ابھی مجھے کال آئی ہے، تو کال اتنی خطرناک تھی تو میں تو بتا نہیں سکتا، اور ہنا صاحبہ بتائے گی، کیونکہ میرا دل بھی نہیں کرتا بتانے کو، اور میں تو بہت رو رہا ہوں. کیا کروں؟ اللہ پاک معاف کرے. بس ہر کسی کی جب تک زندگی ہے ہر کوئی ہے. جب انسان کی زندگی ختم ہوتی ہے نا پتہ بھی نہیں چلتا، کوئی نہ کوئی بہانہ بنتا ہے. بس فوتگی ہو گئی ہے. ہمارے قریبی رشتہ ہے، یعنی کہ میرے بھائی الطاف کی جو پہلی بیوی بننی تھی وہ فوت ہو گئی ہے. کسی اور کی جگہ ان کی شادی ہو گئی تھی. ان کے چھوٹے چھوٹے 4 بچے ہیں. میں نے الحمدللہ یہ پانی وغیرہ میں نے سب لگا لیا ہے. تو پانی جب میں نے لگایا تو ایک کال آئی خوفناک، بڑا دکھ ہوا ہے.
बात सुनकर भी बड़ा दुख हुआ है, क्योंकि भाई अल्ताफ़ की जो बीवी थी ना पहले, तो उनका जो है ना इंतकाल हो गया है, तो बहुत बड़ी परेशानी बनी है। इसलिए अब अलीज़ा आइना बताएगी मुझे अल्लाह तो। पाक उनको जन्नत में जगह दे। और जुम्मे का दिन है, अल्लाह पाक ने इतनी प्यारी उनको मौत दी है, इतनी प्यारी, बहुत ज़्यादा। और अल्लाह पाक हर किसी को इस तरह मौत दे, मौत इसी तरह है, इसी दिन हो, जुम्मे का दिन हो। बहुत अफसोस की बात है, बस मेरे भाई की जो पहली बीवी थी उनकी डेथ हो गई है। और बहुत परेशानी बन गई इस टाइम, पता नहीं जनाजा। पहले ये टेंशन हुई, सुबह उठे तो दीवार गिर गई, और दीवार नहीं बनी थी, फिर दूसरी टेंशन बन गई हमारे लिए। हर किसी ने जाना है, जब तक इंसान की ज़िंदगी है ना, हर इंसान है। जब इंसान की ज़िंदगी ख़त्म होती है, कोई ना कोई बहाना बनता है, कोई ना कोई बस बहाना बनकर चला जाता है अल्लाह के पास। अल्लाह पाक उनको जन्नत फिरदौस में आला तो आला मकाम अता फरमाए। आमीन बहुत आमीन। अच्छा इंसान था, बहुत अच्छी थी, बहुत ही सारी ख्वाहिशातें वो पेट में लेकर वो अल्लाह के पास चली गई। चलो अल्लाह खैर करे। बहुत दुख हुआ इस टाइम, मुझे भी काफ़ी टेंशन हो रही है। तो इस मामले के लिए ना बहुत बड़ी टेंशन बन गई अभी। ये जो पता नहीं डेथ हुई, पता नहीं क्या हकीकत है। अभी तो हमने जाना भी है, और ये भी हमें मालूम नहीं है उस बेचारी को क्या हुआ, कैसे हुआ। उसको बेचारी को अस्पताल भी ले गए थे, और वो मेरा ख्याल में उन बेचारी को ले गए थे अस्पताल में। अस्पताल जाने से पहले वो बेचारी फौत हो गई। तो इतना मुझे टेंशन है, जब मुझे इन्होंने बताया तो काफ़ी दुख हुआ, क्योंकि छोटे छोटे उस बेचारी के मासूम बच्चे हैं। और ये मासूम, मेरे ख्याल में मेरे पास तो अल्फाज भी नहीं है, उतना शरीफ और इतनी उस औरत में हमदर्दी थी, मैं आपको क्या बताऊं। सब किसी का, सब हमारे गांव में, हमारे कौम का, सबका भला सोचती थी, सबका। बस क्या करें। ऐसे इंसान था वो, ऐसा इंसान था, ऐसी मलंगनी थी अल्लाह की। बस दुख की। इतना इखलाक था उसमें, इतना इखलाक था, जितनी तारीफ करें ना उतनी कम है। जब आती थी कहीं, हम उधर कहीं जाए, इंसान जैसे जाता है, कोई खुशी कोई गमी, चल कर सलाम करती थी। बस बहुत नेक दिल खुशी इंसान था। में वो गमी बदल गई है। हाँ, बस पहले हमारे भाई कज़न की 2 बेटियों की शादी है, उधर जो है ना, अब शादी भी हो, कल शादी शुरू होनी थी। अभी अल्ताफ़ भाई की पहली बीवी जो है ना बेचारी इस दुनिया से रुखसत हो गई, इंतकाल कर गई है। तो अल्लाह से दुआ है पे अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमाए। और हर मुसलमान को अल्लाह पाक, छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं बेचारी के। तो काफ़ी दुख हुआ जब मुझे भाई अल्ताफ़ ने कॉल की, तो मुझे इतना दुख लगा कि मुझसे चला भी नहीं पा रहा था, मैं क्या करता। उधर भाई अल्ताफ बैठ गया रास्ते में, वो चल भी नहीं सकता था। उसकी ऐसी वैसे पहले भी वो टेंशन का मरीज़ है। मेरी जो बड़ी बहन है ना, जो उससे छोटी बहन है, उसका हमने वट्टा लेना था। और मेरे भाई के निकाह हुआ था बचपन में भाई अल्ताफ़ का। तो झगड़ों की वजह से उन्होंने रिश्ता ये नहीं दिया था। निकाह फिर टूट गया था, फिर उनकी किसी और जगह शादी कर दी, वो भी बूढ़े के साथ उनकी शादी। अल्लाह पाक ने पहले 2 बेटियां दी हैं, एक बेटी, फिर बाद में दूसरी बेटी, और जड़वियाँ 2 बेटियां दी। 4 बेटियां हैं। अभी हमल था, पता नहीं, जाएंगे तो पता चलेगा। हमल था, उनको ले गए थे, पता नहीं वो बच्चा पैदा होते हुए वो फौत हुई है, कोई पता नहीं है, जाएंगे तो पता चलेगा। वो उन्हें उधर, पता नहीं, मुझे जगह का नाम नहीं आता, उधर उनकी शादी कर दी थी। अभी वो लेने गए हुए हैं, बाकी सब लोग चले गए हैं, और मैंने जाना है। अभी मैं बस जाती हूँ, पता नहीं कितने बजे जनाजा है, अभी ऐलान भी नहीं हुआ, अभी ऐलान भी करवाना है।
چلو اللہ پاک خیر کرے، انشاءاللہ ملتے ہیں آگے کی جو بھی روٹین ہو. آپ سے بھی ملتے ہیں. ہاں انشاءاللہ ان کو بھی اللہ پاک جزائے خیر دے، اور اللہ پاک پوری فیملی کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ پاک صبر جمیل دے، آمین ثم ان کو صبر دے اللہ پاک، آمین اور ان کے صدقے ہمیں بھی صبر دے. آمین آمین. جا رہے ہیں بھائی الطاف کے گھر، ادھر پتہ کرتے ہیں، اللہ خیر کرے کیا ہوگا. یہ بھی بہت بڑی پریشانی بنی ہوئی ہے اور ٹینشن کافی بڑھ چکی ہے، کیونکہ اللہ پاک خیر کرے. ٹینشن تو ہوتی ہے، چھوٹے چھوٹے بیچاری کی معصوم بیٹیاں تھیں 4، ابھی حمل تھا، پتہ نہیں بیٹا تھا یا بیٹی تھی، ہمیں پتہ نہیں ہے. جائیں گے تو پتہ چلے گا نا. جنازہ کب کس ٹائم ہے؟ جنازے کا کوئی پتہ ہے؟ نہیں، ابھی تک اعلان کروانا ہے. اعلان کروانا ہے. جو ہماری بڑی بڑی بھابھی ہے نا، ان کی بھتیجی، سب کی بھتیجی تھی. ہاں چلو جی چلتے ہیں آگے، ان سے پتہ کرتے ہیں کیا ہوگا تو کیا نہیں ہوگا. جی تو الحمدللہ بھی پہنچ گئے ہیں بھائی کے پاس، پتہ کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. سنو ٹھیک ٹھاک، الحمدللہ. سنو یار، بڑا میں نے دکھ سنا تو مجھے کافی دکھ ہوا، بہت بڑی پریشانی بنی ہے، تو اللہ پاک رحم کرے. اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں جگہ دے. آمین آمین ان کی بخشش فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے. ہر کسی نے اس دنیا سے جانا ہے، صحیح جس کا ٹائم آ رہا ہے وہ جا رہا ہے. صحیح بات ہے. اللہ رحم کرے، اللہ پاک ان کو جو ہے نا جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا. آمین. پتہ نہیں کہہ رہے تھے کہ جرکان تھا اسے. اب تو میرے خیال میں ڈلیوری کے ٹائم بچہ ہوا ان کا. کوئی پتہ نہیں، جائیں گے تو پتہ چلے گا. پہلے تو ان کی 4 بیٹیاں، چھوٹی چھوٹی بیٹیاں 4. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند. آمین آمین. وہ بیچاری ہے میرے خیال میں ادھر ہے. ہاں ابھی اپنے گھر ہے، پتہ نہیں ملتان ہے، کوئی پتہ نہیں ہے، لینے گئے ہوئے ہیں. وہ جب آئیں گے تو پتہ چلے گا. جنازہ ادھر ہی کروانا ہے ہاں ادھر کروانا ہے. اپنے گاؤں میں. ہاں میرے خیال میں جنازہ انہوں نے ابھی تک نہیں رکھا. ابھی تک اعلان نہیں ہوا نا. ہاں وہ آئیں گے تو پھر ڈیسائیڈ کریں گے نا. ہاں انشاءاللہ. کب اللہ رکھنا ہے جنازہ. میرا خیال میں 4-5 بجے کا ہوگا تقریباً، اندازہ اتنا ہی ہوگا. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ پاک ان کی پوری فیملی کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور سبھی کی اللہ پاک پریشانیاں دور فرمائے، اور اس بیچاری کے جو ہے نا آگے والی منزل اللہ پاک آسانیاں پیدا فرمائے، آگے کی جو منزل ہے، کیونکہ دنیا بہت مشکل ہے وہ سفر. ہاں آگے کی منزل میں بہت مشکل ہے. اگر اللہ تعالیٰ کے احکامات، صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے، بے شک اگر اس طرح سے گزار کے نہیں جائیں گے تو آگے بہت مشکل ہے. صحیح بات. اللہ معاف کرے، اللہ پاک اپنی رحمت سے بچ کے آمین آمین آمین. اللہ رحم کرے، اللہ پاک. رحیم ذات ہے، بس اللہ تعالیٰ سب پہ اپنا کرم فرمائے. آمین آمین. انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے. پھر بہت اچھی انسان تھی، بہت ہی زیادہ. میں نے تو اسے دیکھا بھی نہیں تھا کہ وہ اس کی شکل کیسی ہے. صحیح. میرے نکاح میں آئی تھی، ٹھیک ہے، منگیتر تھی، میری نکاح تھا، لیکن وہ میری شادی کے بعد پھر میں نے طلاق دی تھی. انہوں نے جب کہا تھا کہ آپ طلاق دیں، ہم نے ان کی شادی کرنی ہے، میں نے دے دی تھی. بھائی مجھے لے گیا تھا، لیکن میں نے اسے دیکھا نہیں تھا وہ کیسی تھی. ہاں بچپن میں نکاح ہوا تھا نا آپ کا. ہاں، اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند کرے. آمین آمین. سنتا ہوں کہ اچھی انسان تھی. بہت ہاں اچھی صحیح انسان تھی، بہت زیادہ اخلاق تھا، بہت ہی زیادہ. ہر کسی کو چل چل کے ملتی تھی. ہم ایک بار گئے تھے میرے یا نہ بولے، ہر کسی سے خود ملتی تھی، خود ہم ایک بار گئے تھے ان کے گھر میں. ہاں گئے تھے پچھلے سال گرمیوں میں ہاں گئے تھے. ہاں پچھلے سال میں ہم بھی گیا تھا ادھر. ایک بچی کو ہم نے جہیز کا سامان دیا تھا، ان کے گھر کے ساتھ ہی ایک ہی گھر ان تھا. کی بیٹی تھی، وہ جس کے ساتھ ان کی شادی ہوئی نا، وہ بھی بوڑھا تھا. ستیلی بیٹی تھی، مطلب کہ وہ پہلے گھر پہلے گھر سے تھی. دوسری شادی اس نے اس سے کی تھی. بوڑھا تھا. ہاں، اس سے سامان دینے کے لیے ہم گئے تھے، لیکن میں نے دیکھا نہیں تھا، نہ ہی وہ میرے سامنے ہی تھی. بس وہ بچپن سے نکاح ہوا تھا، پتہ بھی نہیں تھا ہمیں، لیکن انہوں نے خود رشتہ نہیں دیا تھا.
बस वो इख्तलाफात थे हाँ कुछ। झगड़ों की वजह से बस उन्होंने कहा कि हाँ, हम नहीं झगड़े काफ़ी होते थे। मेरी दो बहनें उधर ही थी ना, दो। हाँ छोटी का वट्टा लेना था ना। हाँ, वट्टे सट्टे थे। हाँ बड़े भाई का वट्टा तो आ गया था, छोटी का लेना था। छोटी का लेना था। उन्होंने कहा था हम नहीं देते हैं, हमने कहा था कोई मसला नहीं। हाँ खुशी से देते तो ले हाँ, लेते, फिर उनकी वो रजामंदी नहीं थी। बिल्कुल। फिर मेरी शादी हो गई थी, जब उन्होंने हमें कहा कि आप तलाक दें, हमने रिश्ता करना है, फिर हमने तलाक दे दी मैंने। सही बात है। चलो अल्लाह खैर करे, मिलते हैं इंशाल्लाह। हाँ, अल्लाह खैर करे, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। आमीन आमीन सुमा आमीन। आमीन।